बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम तोफ़ा अलैहिस्सलाम। मोमिनीन कराम, आज तो रमज़ानुल मुबारक है। अज़ादारी सादात चैनल से ज़ाकिर सैयद मोहम्मद बाकर नकवी, आज मुझे अज़ादारी सादात की जानब से जो टॉपिक दिया गया है वो है इंतज़ार इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम। हम मजलिस, कोई भी पढ़ने वाला जब मजलिस का आगाज़ करता है तो वो दुआए इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम तलावत करता है। हम मस्जिद में जब नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज के बाद भी हम तकरीबन हर वाजिब नमाज के बाद मौला के मानने वाले दुआए इमाम ज़माना पढ़ते हैं कि ऐ वारिस ज़माना, आप हमारे ज़माने के इमाम हैं, आप जल्दी आ जाएं। तो हम इमाम ज़माना के आने की दुआ तो सारे मांगते हैं, लेकिन क्या हमने इमाम ज़माना के आने की तैयारी की हुई है या नहीं? मैं दुआ मांग रहा हूँ अज़ादारी सादात चैनल पे यहाँ पर कि इमाम ज़माना आ जाएं। यहीं पे इमाम ज़माना का ज़ुहूर हो जाता है तो वो मुझे ही कहते हैं कि आप हमारे ज़ाकिर हो, हमारा ज़िक्र करते हो, हमारे ज़िक्र से जो न्याज़ें मिलती हैं उन न्याज़ों को आप घर चला रहे हो, तो मैंने आपके ही घर बैठना है। तो सबसे पहले मैं इमाम हुसैन बादशाह का छोटा सा ज़ाकिर होने की हैसियत में मैं अपनी गिरबान में देखता हूँ तो कम से कम मेरे घर में इमाम ज़माना के बैठने की जगह नहीं। इसका मतलब है कि हम सिर्फ दुआ मांगते हैं, इंतज़ार नहीं कर रहे जिस तरह के इंतज़ार करना चाहिए। जैसा कि अभी मैं स्टूडियो में आया हूँ और मैंने देखा है मेरे आने के पहले कैमरा मैन भी मौजूद था, कैमरा भी मौजूद था और दूसरे भाई भी मौजूद हैं, ये बैठे हुए हैं जो मुझे देख रहे हैं, लाइटिंग भी, ये सारा इंतज़ाम इन्होंने मेरे आने से पहले किया। इसका मतलब है कि हम दुआ मांगते हैं, लेकिन दुआ जिसके लिए मांगते हैं उसके लिए कोई इंतज़ाम नहीं करते। इंतज़ार तो इतना ज़रूरी है कि मासूम से किसी ने पूछा कैसा इंतज़ार होना चाहिए, तो मासूम ने फरमाया ऐसा इंतज़ार करो अपने वक्त की हुज्जत का जैसा याकूब ने अपने बेटे यूसुफ का इंतज़ार किया था। तो कैसा इंतज़ार था मोमिनीन कराम? ऐसा इंतज़ार था कि अगर हवा के साथ भी दरवाज़े पे हल्की सी दस्तक होती तो जनाब याकूब अपने दूसरे बेटों को कहते जल्दी पता करो, आपको नहीं पता मेरा यूसुफ शायद आ गया हो। इतनी शिद्दत का इंतज़ार। तो मैं माजरत के साथ रुक कर आप मोमिनीन सामीन नाज़रीन को मिलाकर मैं पूछना चाहता हूँ, मौला इतनी शिद्दत से जब इंतज़ार किया जाए अपनी वक्त की हुज्जत का, तो इसका क्या अजर भी होगा या नहीं? तो मासूम फरमाते इतना अजर होगा जब 12वां इमाम इस्लाम का परचम काबे की छत पे लहराएगा तो मलाइका को हुक्म देगा कि जाओ फलां बिन फलां की कब्र पे, उससे बोलो कब्र से बाहर आ, अपना कफन उतार, ये मेहदी ने नया लिबास दिया है, ये लिबास पहन और जल्दी आ, पहले तुम इंतज़ार करते थे, आज तुम्हारा मेहदी इंतज़ार कर रहा है। बड़ा मुकाम है इंतज़ार का। आज मुझे जो मौजू दिया गया है मैंने उसी पे बोलना है और ऐसा इंतज़ार हम भी कर रहे हैं, लेकिन हम अपने घरों में मुअज़्ज़ज़ मोमिनीन कराम, चूँकि हमारे वक्त के इमाम हैं, हमारा यकीन है कि उन्होंने आना है और हर मोमिन यही चाहेगा कि हमारे घर में आए, हमारे घर में आए। तो मौला के आने से पहले मौला का इंतज़ाम किया जाए अपने घरों में, एक ऐसा कमरा, एक ऐसी जगह बनाई जाए खुसूसी जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ इमाम की आमद का इंतज़ार किया जाए, नमाज अदा की जाए, कुरान मजीद की तिलावत की जाए, दीगर मौला का ज़िक्र किया जाए, शुहदाए करबला का तज़किरा वहाँ बैठ के किया जाए, दुआए अशूरा पढ़ी जाए, मौला इमाम ज़माना की दुआएं पढ़ी जाए, दुआए अहद पढ़ी जाए। तो इस तरह मौला की आमद की तैयारी होगी। हम जिस घर में रहते हैं, अभी मैंने कुछ दिन पहले अल्हम्दुलिल्लाह मैंने घर में बैठा हुआ था और मैंने सोचा कि मैंने पानी पीना था और मेहमान भी हमारे आ रहे थे, तो घर वालों ने बोला जी जल्दी से नए बर्तन ले आएँ, क्योंकि मेहमान बड़े ख़ास हैं तो बर्तन भी कुछ अच्छे से नए होने चाहिए। तो नए बर्तन हम जाकर ले आए उन मेहमानों के लिए। फिर मैंने सोचा कि हम एक आम सा दुनियादार बंदा है जो हमारे घर आ रहा है, चले हमारे लिए साहिब इज़्ज़त है, तो उसके लिए हम सारी चीज़ें नहीं ला के, अगर हम इमाम ज़माना के सिपाही बनकर उनका इंतज़ार कर रहे हैं तो हमारे घर में तो कोई ऐसा बर्तन नहीं, जब इमाम आ जाए तो इमाम बोले कि ज़ाकिर साहब आप मुझे पानी दें, तो मेरे घर में ऐसा बर्तन ही ना हो जिसमें मैं इमाम के सामने पानी पेश कर सकूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसी वक्त
گیا ہوں اور میں نے اپنے شوکیس میں جہاں پر دوسرے برتن پڑے ہیں وہاں پر ایک گلاس جس کے اوپر میں نے امام زمانہ کا نام بھی تحریر کرایا ہے وہ لا کر رکھ دیا تاکہ اگر امام زمانہ آتے ہیں تو کم از کم میرے گھر میں ان کو پانی دینے کے لیے پاک و پاکیزہ برتن تو موجود ہو۔ اسی طرح میں نے کپ بھی، یہ ایسی نہیں ہے بات، وہ نہ ان چیزوں کے محتاج ہیں، لیکن انتظار جب کرنا ہے تو انتظار کے لیے انتظام بھی ضروری ہے۔ جو صاحب کوثر ہیں، جو مالک کائنات ہیں، جس کے انتظار میں قیامت کھڑی ہے، وہ ہمارے گھر میں بس ان کا کرم ہے، ان کی نظر ہی ہو جائے تو یہ کافی ہے، لیکن امام کے سپاہی کو انتظار ضروری کرنا چاہیے، یقین رکھنا چاہیے کہ میں اتنی شدت سے اپنے امام کا انتظار کر رہا ہوں اور میں نے انتظام بھی مکمل کیے ہیں اور میرا امام میرے گھر میں ضرور آئے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی، اور امام زمانہ ایسی طاقت ہے امام کی، معصوم نے فرمایا جب مہدی آئے گا تو دنیا کا نظام ایک ہو جائے گا، کوئی کسی پہ کسی کو کوئی فوقیت نہیں ہوگی، سب برابر ہوں گے۔ امام زمانہ بادشاہ ایک ہی پوری کائنات کے بادشاہ ہوں گے اور وہ ہوں گے امام مہدی علیہ السلام۔ تو لوگوں نے سوال اٹھا دیا کہ مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے جی، اتنی بڑی دنیا اور اس دنیا کا بادشاہ ایک، اور پھر بادشاہ بھی اتنا کہ عدل ہی عدل ہوگا، انصاف ہی انصاف ہوگا، کوئی کسی کا دشمن نہیں ہوگا، سارے مل جل کے رہیں گے، یہ کیسے ممکن ہے؟ تو معصوم نے فرمایا جب 11 مہینے کے بعد رمضان آئے تو سمجھ جانا کہ اللہ کا قانون کیا ہے۔ مولا ہم نہیں ابھی بھی آپ کی بات کو سمجھے، تو مولا معصوم نے فرمایا یاد رکھنا 11 مہینے تم اپنی مرضی کے ساتھ گزارتے ہو، جب چاہے کھاتے ہو، جب چاہے پیتے ہو، جب چاہے جو کرتے ہو، لیکن جب رمضان آ جاتا ہے تو جو اللہ کا ماننے والا ہے، مسلمان ہے، جو وہ رمضان کے مہینے میں جہاں جہاں بھی دنیا کے جس حصے میں ہوتا ہے وہ صرف مؤذن کی آواز سنتا ہے کہ کب مؤذن کہے کہ روزہ رکھ لو، انہوں نے اپنا کھانا پینا چھوڑ دیا، کب اس کی پکار آئی کہ روزہ افطار کر لو، اس وقت تک یہ پوری دنیا میں رمضان اور مبارک کے مہینے میں جس طرح نظام ایک ہو جاتا ہے، اسی طرح جب ہمارا 12واں آئے گا تو پوری دنیا کا نظام ایک ہو جائے گا۔ اور امام زمانہ کا انتظار بڑا ضروری ہے، اور انتظار بھی معصوم کے قول فرمان کے مطابق ایسا انتظار جیسا انتظار یوسف کا تھا یعقوب کو۔ اور ایک اور کتاب کے لفظ ہیں کہ جو رعیت اپنے وقت کے امام کا 1 مہینہ انتظار نہ کرے، وہ اپنی گریبان چاک کرے، اس کے پاس کچھ بھی موجود نہیں۔ اور اگر وہی رعیت 1 سال لگاتار مسلسل 1 سال اپنے وقت کے امام کا انتظار نہیں کرتی، میں نہیں کہہ رہا، معصوم فرما رہے ہیں، اگر وہ مر جاتا ہے، اگر وہ مر گیا ہے تو اس کے میت کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو۔ کیوں؟ وہ مسلمان نہیں، وہ یہودی ہو کے مرا ہے، اور اسی لیے کہا گیا ہے مات ولم یعرف امام زمانہ ہی مات میتۃ جاہلیہ، جو امام زمانہ کی معرفت کے بغیر دنیا سے چلا گیا وہ جہالت کی موت مر گیا۔ دعا ہے پروردگار العالمین محمد و آل محمد کا صدقہ ہمیں اپنے وقت کے امام کی معرفت عطا فرمائے، ان کا انتظار حقیقی معنوں میں کرنے کی ہمت و توفیق عطا فرمائے، یا علی مدد۔